लोगों जड़ा मैं कुरानी पैकेज बयान करना चाहना और कुरानी पैकेज का जड़ा सब नालों पहला हिस्सा बयान करना चाहना। सूरतुल फातिहा नाल प्यार करिया कर, सूरतुल फातिहा नाल मुहब्बत करिया कर, सूरतुल फातिहा पढ़ के दम करिया कर। सहीहुल बुखारी अंदर मैं पढ़िया कि चौधरी नूं बिछों ने डस लिया ते टीसां ते दर्दां ते तकलीफां बहुत ज्यादा। वसाउला हो बेकुल्ले शैइन, डॉक्टरां नूं भी दिखाया, हकीमां नूं भी दिखाया, सन्यासी बाबियां नूं भी दिखाया, सब नूं दिखाया, लेकिन इस चौधरी साहब के दर्द के अंदर कोई फाका नहीं हो रहा, आराम नहीं आ रहा। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते रहे, मैं सूरतुल फातिहा बड़े यकीन दे नाल 7 वारी पढ़ के उस चौधरी नूं दम कीता है। अल्लाह पाक ने ओदियां दर्दां जड़ां तो खत्म फरमा दित्तियां ने। यार यकीन ही उठ गया, अल्लाह की कसम जवानों यकीन ही उठ गया, मेरे बुजुर्गों यकीन ही उठ गया है। आओ मैं सुनने भी दाऊद का एक वाकया पढ़ के सुनावा। नबी पाक दे सहाबी अपने इलाके वाल जा रहे हैं, चलदियां चलदियां रस्ते दे अंदर एक देहात आ गया ते चंद देहाती कहण लगे, नौजवान साडे पिंड दे अंदर एक खूबसूरत नौजवान, असीं ओनू जंजीरां दे अंदर जकड़िया, ओनू मिर्गी दा दौरा पैंदा, बड़ा ही खूबसूरत नौजवान है पर जंजीरां दे अंदर जकड़िया, बंद कीता है। तेरे कोल कोई पढ़ाई दवाई कोई नुस्खा कोई गोली है ते साडे उस नौजवान दा आके इलाज कर दे। नबी पाक दे सहाबी फरमाते ने, मैं पिंड दे अंदर टुर गया, सलासत अय्याम 3 दिन मैं उस पिंड दे अंदर रहना। सुबह भी सूरतुल फातिहा पढ़ के दम करना, शाम भी सूरतुल फातिहा पढ़ के दम करना। और शुगर दियां बातां करने वालों, कैंसर दियां बातां करने वालों, मुहलक अमराज दियां बातां करने वालों, नबी दा यार कहंदा मैं 3 दिन सुबह शाम मुसलसल सूरतुल फातिहा पढ़ के उस मिर्गी दे दौरे पैण वाले नौजवान नूं दम करदा रहा। चौथा दिन बाद चो आया, अल्लाह पाक ने फातिहा दी बरकत दे नाल उस नौजवान नूं मुकम्मल सेहतियाब फरमा दिता है। हजरत इमाम इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, मैं मक्के के अंदर गया तो मैंने तरह तरह दी बीमारियां ने घेरा पा लिया, तरह तरह दी मर्जा ने घेरा पा लिया। फमा वजदतु तबीबा, मैंने कोई भी डॉक्टर नहीं मिलया, मैंने कोई भी हकीम नहीं मिलया। इमाम इब्ने कय्यम फरमाते हैं, मैं ज़मज़म पीन तो पहले सूरतुल फातिहा पढ़ लेंदा, 7 दफ़ा पढ़ लिया कर, 14 दफ़ा पढ़ लिया कर, 21 दफ़ा पढ़ लिया कर, 41 दफ़ा पढ़ लिया कर, जो तेरी मर्जी है पढ़ लिया कर, पढ़ लिया कर। ज़मज़म पीन तो पहले फातिहा पढ़ लिया कर, पानी पीन तो पहले फातिहा पढ़ लिया कर। इब्ने कय्यम फरमाते ने, मैं ज़मज़म पीन तो पहले फातिहा पढ़दा सा, चंद दिन गुजरे ने, अल्लाह ने ज़मज़म ते फातिहा दी बरकत दे नाल मैनूं मुकम्मल सेहतियाब फरमा दिता है। पता नहीं यार, इधर वेखियो, मैं तो हैरान हाँ कि मौलाना साहब नूं नफरत क्यों है सूरतुल फातिहा। असीं आने साइकिल चलाते फातिहा पढ़ो, असीं आने मोटरसाइकिल चलाते फातिहा पढ़ो, असीं आने बिस्तरे ते लेटे फातिहा पढ़ो, असीं आने बीमार होते फातिहा पढ़ो। ये आंदे ने नहीं तुसीं नमाज भी नहीं पढ़नी। वो इन्हां बंदियां नाल दुश्मनी काहदी है यार, वैर काहदा है ना। वो जे इन्हां फातिहा नहीं पढ़नी तो मुसलमान काहदे ने। भाईजान सूरतुल फातिहा नाल मुहब्बत कर, सूरतुल फातिहा नाल प्यार कर। हुण अपने बिस्तर ते जाके लेटन लगे, मसनून दुआवां पढ़ के जिन्नी देर तक तेनू नींद ना आए सूरह फातिहा पढ़दा रह, पढ़दा रह, पढ़दा रह। चंद रातां अपने बिस्तर ते लेटन लगा, कसरत दे नाल सूरतुल फातिहा पढ़ना तेरा काम है। तेरे जिस्म दियां जड़ां चों हर छोटी बीमारी चुक के खत्म कर देना रब्बुल आलमीन दा काम है। अच्छा एक गल मैं और करनी, इधर वेखियो, सूरतुल फातिहा नूं इंज नहीं पढ़ना। इस्लाह मुआशरा तुसीं मौजू रखिया ना, नमाजियां दी साडी बहुती इस्लाह दी लोड़ है। इधर वेखियो पता किंज पढ़दे ने, अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरात। नहीं यार एडी काली, ठहर ठहर के पढ़िया कर, रुक रुक के पढ़िया कर। तेनू किसी मौलाना साहब ने मसला नहीं दसिया, मैं मुस्लिम जो पढ़िया। नबी पाक फरमाते हैं, जो बंदा जमीन ते आंदा है ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारियां तरीफां मेरे रब्बुल आलमीन दियां ने। बंदा आंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्श तो अल्लाह जवाब देंदे ने, हामिदानी अब्दी, मेरे बंदे ने फरिश्तियों मेरी तारीफ की थी। मज्जदनी अब्दी अफना अलैया अब्दी हादा बैनी व बैना अब्दी। फातिहा पढ़िया कर, ठहर ठहर के पढ़िया कर, रुक रुक के पढ़िया कर मेरे वीर, चलदा फिरदा पढ़िया कर। जेड़ा बंदा सूरतुल फातिहा नूं अपनी जुबान दा विरद बना लवे, अल्लाह पाक उस बंदे नूं रहमतां अता करदा जे, शिफावां अता करदा जे। अगर कोई बाबा बुजुर्ग मेरी बात सुनदा है, मेरे बुजुर्ग सूरतुल फातिहा तेरे बुढ़ापे दा सहारा है। अल्लाह दी कसम, सूरतुल फातिहा नूर है, सूरतुल फातिहा रहमत है, सूरतुल फातिहा शिफा है। फरमाया या अय्युहन्नास कद जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफाउन लिमा फिस सुदूर व हुदन व रहमतुल लिल मुमिनीन।
اپنے بیماراں واسطے بطور تحفہ سورۃ الفاتحہ لے جاؤ. کوئی بھی بیمار تواڈے نال مشورہ کرے انہوں کیا کرو سورۃ الفاتحہ سورۃ الفاتحہ. لو جی میں قرآنی پیکج دا پہلا حصہ بیان کر دیتا سورۃ الفاتحہ سورۃ الفاتحہ. دوسری گل تے غور فرمانا جے چاہندے ہو اللہ پاک تانوں نظر بد تو بچائے, اللہ پاک تانوں زوال تو بچائے, اللہ پاک تانوں جادو تو بچائے, جے چاہندے ہو اللہ پاک باہرلیاں شیواں تو بچائے, سورۃ الفاتحہ پڑھیا کر. تے سورۃ الفاتحہ تو بعد قرآن دی ایت آیت الکرسی پڑھیا کر. جس امت دے کول آیت الکرسی ہوے او درباراں تے رل جائے, مساراں تے رل جائے, چھلے کڑے دھاگے پا کے رل جائے. اللہ دی عزت دی قسم ایک نالوں بڑی ذلت والی بات کیڑی ہے, ایک نالوں بڑی رسوائی تے پسپائی والی بات کیڑی ہے. لوگو اہل حدیث دی دعوت سمجھو, ساڈی مسجد دی دعوت سمجھو, ساڈا منہج سمجھو, ساڈا مسلک سمجھو. اسی اس گئے گزرے دور اندر دین دے نام تے دکانداری نہیں کردے, تانوں چھلیاں کڑیاں دھاگیاں نال نہیں جوڑ دے. اس گئے گزرے دور اندر اسی تانوں رب دے قرآن نال جوڑنے ہاں, سورۃ الفاتحہ نال جوڑنے ہاں, آیت الکرسی نال جوڑنے ہاں. جڑا بندہ آیت الکرسی نو اپنی زبان دا ورد بنا لوے, اللہ پاک اونوں تے اودی نسل نو جادو تو, نظر بد تو, ہر قسم دی بیرونی اندرونی کسر تو, شریکہ برادری دے شریکے تو, ہر شر تو اللہ پاک محفوظ فرما لیندے نے. حتیٰ کہ میں صحیح البخاری اندر پڑھیا میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جڑا بندہ رات نو سون لگا سورہ آیت الکرسی پڑھ لیندا ہے, ساری رات شیطان او دے سرانے آوندا نہیں تے رحمت دا فرشتہ او دے سرانے تو جاندا نہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تا حد نگاہ بیٹھے جنہیں تسی ماشاءاللہ بیٹھے ہو نا, تو میرے ویر بھرا بیٹھے ہو, تواڈے چوں کم از کم میں نا 100-125 بندہ کھڑا کر سکنا اس ٹائم کہ جنوں آیت الکرسی دا ترجمہ بھی نہیں آتا. اے گھوڑا تے گھوڑے دا میدان مینوں اجازت دیو کنے کھڑے کراں, طرزاں سنی جاؤ, شعر سنی جاؤ, نعرے ماری جاؤ, سبحان اللہ دی چھل پائی جاؤ, بس پروگرام کامیاب ہے. یہ آیت الکرسی دا ترجمہ مینوں دسو, غصہ نہ کریو, سکھاں نے یاد کرنا ہے. تیری جو عمر 30 سال ہے, 35 سال ہے, 50 سال ہے, ہن دی گھڑی تک تینوں آیت الکرسی دا ترجمہ یاد کیوں نہیں؟ یار جے قرآن دے 30 پاریاں دا ترجمہ نہیں پڑھ سکتا, سورۃ البقرہ دا ترجمہ نہیں پڑھ سکتا, مائدہ نساء دا ترجمہ نہیں پڑھ سکتا, میں فیصلہ باد تو آیا تینوں رب دا واسطہ دے کے کہنا کم از کم یار آیت الکرسی دا ترجمہ تے پڑھ. جنہاں گھراں چ غفلت ہے, خدا دی قسم ہے, بچی نے بی اے کر لیا, بچے نے بی اے کر لیا, پر انہوں نے آیت الکرسی دا ترجمہ نہیں آیا. ایک مسند احمد دی تانوں میں صحیح روایت سنانی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے کل قیامت دا دن ہوئے گا, اللہ پاک آیت الکرسی نو زبان عطا فرمان گے, ہونٹ عطا فرمان گے, اللہ پاک آیت الکرسی نو اکھاں عطا فرمان گے. فرمایا اللہ لسان و عینین, فرمایا اللہ پاک اکھاں بھی دین گے, ہونٹ بھی دین گے, زبان بھی دین گے. جڑا بندہ دنیا تے چوم چوم کے کثرت تے محبت دے نال آیت الکرسی پڑھدا رہیا ہوئے گا, یہ آیت الکرسی کل قیامت والے دن اودی سفارش کرے گی, اللہ پاک اس بندے نو اپنی جنت دا مہمان بنا دین گے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ دے بارے حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے مدارج السالکین دے اندر لکھیا کان یعالج الامراض الروحانیہ والجسمانیہ بالآیۃ الکرسی. حافظ ابن قیم فرماندے نے میرے استاد ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ روحانی بیماریاں دا بھی علاج کردے رہے, جسمانی بیماریاں دا بھی علاج کردے رہے, تے ساری زندگی علاج آیت الکرسی نہ کردے رہے. یار بچے نو 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ دم کر,